बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बिलाल अहमद। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अब तक तो आम जो कराची के शहरी हैं वो यही शिकायत करते रहे कि स्कीम 33 सोराबगुड़ से आगे का इलाका गडाप टाउन, यहाँ पर जितनी भी सोसाइटीज़ पे कब्ज़ा है, बेशतर पर जो बस्तियाँ बनाई गई हैं वो गैर मुल्की, जिन्हें कहा जाता है कि गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफ़गानी हैं, उनकी तरफ से बनाई गई हैं। लेकिन मेरे पास कुछ एप्लीकेशंस आई हैं जो कि डीजी रेंजेस को दी गई हैं, आईजी सिंध को और मुख्तलिफ कानून नाफिज करने वाले इदारों को, जिस पर दर्जनों नहीं बल्कि सैकड़ों जो शहरी हैं उनके दस्तखत हैं। वो ये कह रहे हैं कि जी ये जो गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफ़गान बस्तियों में अफ़गानी हैं, इनका दायरा फैल रहा है और बच्चियों के किडनैपिंग और रेप के केसेस के अंदर भी ये नेटवर्क मौजूद है और शामिल है। कौन सा नेटवर्क है, क्या नाम है इन गिरोहों के और ये कहाँ ये सारे मामलात कर रहा है। और एक और बहुत दिल हिला देने वाली और अफसोसनाक खबर ये है कि एक सियासी जमात जो कि अपनी ही आइडियोलॉजी से जो ताल्लुक़ रखने वाली जो दीगर कौम परस्त जमातें हैं उनसे ये कहती सुनाई देती है कि जी आप जो गैर मुल्की अफ़गानी हैं उनको बाहर निकालने में ऑफ द रिकॉर्ड हमारी मदद करें। और फिर कौम परस्त तंजीमें वो सारी कार्रवाई भी कर रही हैं, आवाज़ भी उठा रही हैं। लेकिन पता चला है कि जी चूँकि वोट बैंक एक बहुत बड़ा इशू होता है, उसी की खातिर एक ख़ास इलाके के अंदर जो नेटवर्क चला रहे हैं बाज़ अफ़गानी गैर मुल्की जो पाकिस्तान में कराची में मुकीम हैं, उनको सपोर्ट भी की जा रही है। क्या मामला है मैं आपको तफसीलात बता देता हूँ। देखिए, औरंगी टाउन एशिया की सबसे बड़ी कच्ची आबादी है और जो एप्लीकेशंस मेरे पास आई हैं वो सारी की सारी औरंगी टाउन से मुत्तसिल मंगोपीर के इलाके की हैं। पहले मैं आपको थोड़ा सा इस इलाके का थोड़ा सा आपको लोकेशन बता देता हूँ, समझा देता हूँ, तो उसके बाद आपको जो तफसीलात बताने जा रहा हूँ तो उसको समझने में मदद मिलेगी। औरंगी टाउन में जो कि एशिया की सबसे बड़ी कच्ची आबादी कहलाती है, तकसीम पाकिस्तान के बाद जो बंगाली थे वो यहाँ पर आबाद हुए मुहिब वतन, और फिर 71 में जो सकूत ढाका हुआ, बांग्लादेश पाकिस्तान से अलग हो गया और बांग्लादेश बन गया तो मशरकी पाकिस्तान। तो उसके बाद जो मुहिब वतन बंगाली थे उन्होंने जो पाकिस्तान आने का फ़ैसला किया या पाकिस्तान में ही रहने का फ़ैसला किया, तो उनमें बिहारी भी शामिल थे और बंगालियों और बिहारियों की बहुत बड़ी तादाद जो है औरंगी टाउन में ही आबाद है एक तवील अरसे से। इसी से मुत्तसिल एक मंगूपीर है जहाँ पर एक ज़माने में जावेदा सीमेंट फैक्ट्री थी और ये गडाप टाउन का इलाका है, तकरीबन गैर आबाद इलाका तस्वुर किया जाता था। तो ये मज़ाफ़ात कहलाता है और फिर बहुत सारे ऐसे लोग जो औरंगी टाउन में घर लेने के काबिल नहीं थे, तो उन्होंने कुछ पैसे जमा करके जो मज़ाफ़ात के अंदर जा सकते थे, वहाँ कुछ गोट भी थे, कुछ ऐसे ही बग़ैर किसी नाम के लोगों ने वहाँ प्लॉटिंग कर दी थी, वहाँ पर आबाद हो गए। और इस तरीके से ये तकरीबन कोई हज़ारों घरों पर मुश्तमिल एक कॉलोनी बन गई है। हबीब कॉलोनी कहा जाता है, गाजी गोट मंगूपीर। मंगूपीर और औरंगी टाउन सेम ही है और इसमें जो थाना लगता है, इलाका मंगू, जो मैं तफसीलात बता रहा हूँ आपको मंगूपीर की बता रहा हूँ, गाजी गोट की, लेकिन ये जो थाने की हदूद है वो औरंगी टाउन थाना है। इसमें मिक्स आबादी है, पश्तून जो कम्युनिटी भी है वो बेचारे इंतहाई गरीब कह लीजिए, जो मजदूर पेशा तबका है वो भी शामिल है, पंजाबी भी हैं, सराइकी भी हैं, लेकिन एक अच्छी खासी बड़ी तादाद बंगालियों की है। और इन बंगालियों में जो कह लीजिए कि जी बदकिस्मती से अक्सरियत ऐसों की भी है जिनके शनाख्ती कार्ड के इश्यूज़ हैं, उनके शनाख्ती कार्ड नहीं बने हुए, यानी कि किसी के दादा और किसी के वालिद का डाटा उस तरह नहीं है जो कि नादरा की रिक्वायरमेंट्स हैं, तो इस तरीके से उनके पास शनाख्ती कार्ड भी नहीं है। और ये इंतहाई गरीब तबका है जो कि मेहनत मजदूरी, घरों में काम करना, मासियाँ और मुख्तलिफ फैक्ट्रीज़ में काम करके रोज़गार तलाश करता है। वहाँ पर ये कहा जा रहा है कि 1 साल पहले कुछ मुनज़्ज़म किस्म के गिरोह जो हैं वहाँ पर जमा हुए और जो एप्लीकेशन मेरे पास मौजूद है, जो आईजी को और डीआईजी को लिखा गई है, उसमें ये कहा गया है कि जी 1 साल पहले ये कब्ज़ा माफिया वहाँ पर राज कर रही थी, लेकिन ये पहले ज़मीनों पे थे, लेकिन अब बच्चियों की अगवा और रेप के केसेस के अंदर भी ये मामला सामने आ रहे हैं। और तो जो शहरी हैं उन्होंने जो एप्लीकेशन मूव की है उसमें कहा जाता है कि एक लाली ग्रुप है और एक C4 ग्रुप है। ये 2 ग्रुप जो है वो मुतहर्रिक हैं, जिनकी सरबराही आलम अफ़गानी, लाले अफ़गानी और सैफूर पठान, सरजमीन उर्फ खान, इमरान उर्फ मामा और दीगर कर रहे हैं।
تو وہاں کے جو مقامی یہ بتا رہے ہیں کہ جی 40 سے 45 موٹر سائیکل سوار جو یہ گروہ ہے یہ آتا ہے، جو بھی ان کو لگتا ہے کہ ایک ایسا مناسب کارنر کا گھر ہے، یہ اس فیملی کو دھمکاتا ہے کہ فوراً نکل جاؤ یہاں سے. اگر فیملی نہیں نکلتی تو پھر ان کو دھکے دے کے نکالتے ہیں. اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جی کسی بنگالی کی یا وہاں موجود جو دیگر کمیونٹی ہے ان کی کوئی بچی خوبصورت ہو اور اس گینگ کے کسی فرد کو جو ہے وہ پسند آ جائے تو وہاں سے اغوا کر کے ریپ کرنے کے کیسز بھی ہیں. اب یہاں جو موجود میں نے جیسے بتایا کہ جو بنگالی کمیونٹی ہے اور کچھ وائس ریکارڈنگ بھی آئی ہے میرے پاس جو کہ شہریوں کی جانب سے کہا گیا ہے کہ جی ان کی مدد کی جائے. وہ یہ کہتے ہیں کہ چونکہ بنگالیوں کی شناختی کارڈ کے پاکستان میں نادرا جو بنایا گیا اس کے بعد ایشوز ہیں، تو وہ پولیس کے پاس اول تو جاتے نہیں ہیں، اور جاتے ہیں تو ظاہر ہے کہ ان کو اپنی شہریت بتانی پڑتی ہے، ان کے پاس ڈاکومنٹس نہیں ہوتے. تو بیشتر جو لوگ ہیں وہ بیچارے اپنی عزتوں کو جو کچھ بھی ان کے ساتھ ہو جاتا ہے برداشت کر رہے ہیں. لیکن اب معاملہ یہ ہوا ہے کہ پچھلے دنوں کی بات ہے کہ اب وہاں پر معاملات بہت یعنی کہ پانی سر سے گزر چکا ہے، اور وہاں پر بتایا ہی جاتا ہے کہ اب لوگوں کے ساتھ بہت برے سلوک ہو رہے ہیں. اور لوگوں کی ایک بڑی تعداد پچھلے دنوں کی بات ہے کہ اورنگی ٹاؤن تھانے کے سامنے ہی پہنچی. چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ کوئی بھی نیٹ ورک پولیس ڈپارٹمنٹ کی مدد کے بغیر یا جو ضلعی ایڈمنسٹریشن ہوتی ہے اس کی مدد کے بغیر چلتا نہیں ہے. اور آپ سب جانتے ہیں کہ جی پولیس ڈپارٹمنٹ کا ان گینگز میں لینڈ مافیا میں کتنا رول ہوتا ہے، اور اس کی مرضی کے بغیر ایسا پاسبل نہیں ہے کہ جی کوئی بھی گینگ جو ہے وہ اس تھانے کی حدود میں کوئی ایکٹیویٹی کرے. تو کہا جاتا ہے کہ جی سینکڑوں جو شہری ہیں وہاں کے باشندے ہیں مکین ہیں، یہ جو غازی گوٹ ہے وہ تھانے کے سامنے پہنچے، انہوں نے پروٹیسٹ کیا، پرامن پروٹیسٹ ہے، لیکن اس کے اوپر لاٹھی چارج اور سارا معاملہ کیا اور ان کے خلاف ایک ایف آئی آر لانچ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، جس پر یہ سینکڑوں جو غازی گوٹ کے رہائشی ہیں وہ سراپا احتجاج ہیں. انہوں نے ایک ڈی جی رینجرز کو، آئی جی سندھ کو اور ایس ایچ او جو اورنگی ہے، دیگر حکام ہیں، ایس ایس پیز ہیں، چیف جسٹس پاکستان ہیں، ان سب کو ایک اپلیکیشن لکھی ہے، اور جس میں انہوں نے کہا ہے کہ ان کے ساتھ انتہائی غیر انسانی سلوک ہو رہا ہے. دیکھیے اگر افغانی یا اگر بنگالیوں کی بات کی جائے تو اگر وہ غیر قانونی طور پہ بھی رہ رہا ہے کوئی، لیکن عزت نفس تو کسی کی بھی مجروح نہیں ہونی چاہیے، اور عزت تو پھر عزت ہے. انسان کو میرے خیال سے اس کے انصاف کے جو تقاضے ہیں، ٹھیک ہے اس کے غیر قانونی یا قانونی ہونے پہ بحث ہو سکتی ہے، لیکن عزتوں پہ حملہ یا ان کے گھروں سے ان کو بے دخل کر دینا جو کہ جائز گھر ہوں یا انہوں نے خریدے ہوں، یہ ایک انتہائی زیادتی کی بات ہے. اور اس ویڈیو کو بنانے کا مقصد بھی ہے کہ ان کا یہ اصرار تھا کہ جی ان کی آواز آئی جی سندھ تک پہنچائی جائے، کیونکہ پولیس تو کارروائی نہیں کر رہی، ڈی جی رینجرز تک پہنچائی جائے. تو یہ ایک میں نے میرے پاس چونکہ ڈاکومنٹس ہیں جو میں نے نام پکارے ہیں یا بتائے ہیں اس گینگ کے حوالے سے، تو وہ سارے ڈاکومنٹ میرے پاس اس وقت موجود ہیں. اور اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ جی ان سب کے ساتھ اگر کسی عام شہری کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے تو اس کے خلاف آواز اٹھانی چاہیے، تو اس ولاگ کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے، اس کو پھیلائیے تاکہ یہ حکام بالا تک پہنچے، اور آئی جی سندھ صاحب یا ڈی جی رینجر صاحب جو ہے اس پہ ایکشن لیں. علاقہ پولیس تو کچھ نہیں کرتی، اورنگی ٹاؤن کی پولیس کیا کرے گی، آپ کو بھی پتہ ہے جی، بیک ڈور کے اوپر سب ملے ہوئے ہوتے ہیں. تو عام شہریوں کو ہی کچھ کرنا پڑتا ہے، آواز سے آواز ملانی پڑتی ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں اس معاملے کے اندر کیا کرنا چاہیے، کیا ہونا چاہیے، کیا ہو سکتا ہے؟ تو نیچے دیے گئے کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. ایک نئے بلاگ کے ساتھ جلد ملیں گے، لیکن جانے سے پہلے ریکویسٹ ہے کہ جی اگر آپ نے کرنٹ افیئرس ود بلال اور نئی کھوج کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو براہ کرم سبسکرائب، ویڈیو کو شیئر، لائک اور بیل آئیکن کو لازم پریس کیجیے گا. خدا حافظ.